सर अब आपकी आंखों के सामने सुविधा देखा कितना काम चलता लिया मुकबसा कश्मीर की तरह हम बेपत्रो करते हैं रोड के साथ गेट बंद करवाए हम रोड खोल देंगे गेट बंद नहीं रोड हम खोल आप भी साथ होकर रोड बंद करवाते हम नहीं बंद करा रहे तो फिर देखिए ना क्या बना हुआ है यहाँ पर हमने डीसी साहब को हमने डीसी साहब को एप्लीकेशन दे दी कि हम रोड नहीं करेंगे बंद करवाए ये चीज ताला लो ताला मारो ताला मारो आप तो अमल तो होंगे तो यूनिवर्सिटी में ये जो फेयर एग्जामिनेशन सिस्टम है उस वो नहीं हो रहा इसके खिलाफ जो है स्टूडेंट्स ने स्ट्राइक किया इसके ऊपर जो इंतहाई गलत अमल है वो डीएसए साहब का है डीएसए साहब ने स्टूडेंट्स के ऊपर हाथ उठाया है जिसकी वजह से ये रोड कोटली से खुरटा रोड बंद है मुकम्मल पहिया जाम हड़ताल यहाँ पे बचने की हुई है मेन गेट यूनिवर्सिटी का बंद किया हुआ है तो जब तक यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स के साथ इस तरह की ज्यादतियाँ होती रहेंगी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट इसी तरह स्ट्राइक्स करते रहेंगे तो इस वक्त हम ज़रूरत इस अमल की है कि फ़ौरन स्टूडेंट्स के जो हैं वो मुतालबात माने जाएँ आप क्या मुतालबा कर रहे हैं ये है कि फेयर एग्जामिनेशन सिस्टम होना चाहिए तासुब की बिना पे किसी स्टूडेंट को फेल नहीं करना चाहिए یہاں جو طلبہ یونین کی بحالی کرنی ہے تیسرا مطالبہ یہ تھا کہ طالبات کو سخت پریشانی ہوتی ہے یہاں سے مطلب کہ ضلع کو ٹرانسپورٹ کے ایشوز ہیں اور صاف پانی پینے کے لیے یہاں وہ بھی نہیں اس یونیورسٹی میں موجود باقی یہ ہے کہ ٹیچر تبدیلی کے حوالے سے اگر متفقہ طور پہ وہ دی جاتی ہے درخواست تو اسے ردی کا ٹکڑا سمجھ کے اسی ٹوکری میں پھینک دیتے ہیں کوئی یہاں سنتا نہیں ہے بچوں کو یہاں ہراساں کیا جاتا ہے بلیک میل کیا جاتا ہے بے روزگاروں کی فوج یہاں تیار کی جا رہی ہے ٹیکنیکلی یہاں کچھ نہیں سکھایا جا رہا اگر آپ کو یقین نہیں آتا آپ یہاں وزٹ کریں آپ یہاں سے مطلب کچھ جو بھی ہر بندہ آپ کو یہ بتائے گا میں اکیلا نہیں اسٹوڈنٹ یہ اب جب ڈی ایس ایس کیونکہ ہم نے جب صبح یہاں آگے بیٹھے ہم نے دھرنا دیا ہوا تھا پورا من احتجاج کر رہے تھے ہم ٹریفک کو ہم یہ بھی چاہ رہے تھے کہ ٹریفک بھی موبائلائز ہوتی رہے ہمارا احتجاج بھی ریکارڈ ہو لیکن اس احتجاج کو جو آپ نے بلاک کی ہوئی ہے یا بند کر کے رکھیں گے جب تک آپ کے مطالبات نہیں ہوتے ڈی ایس اے صاحب جب تک وہ استعفا نہیں دیں گے اور ہم تب تک ہم یہ دھرنا ختم نہیں کریں گے اور ہم ڈی ایس اے کا استعفا اس لیے چاہتے ہیں ڈی ڈی ایس اے کا ہم استعفا اس لیے چاہتے ہیں کیونکہ وہ مجھے کہتے ہیں جی میں آپ کا وکیل ہوں میں آپ کے کیس لڑنے کے لیے یہاں بیٹھا ہوں کیس کیا یہاں طلبہ کے ساتھ دست و گریبان ہو کے لڑے جاتے ہیں یا یہاں کے ڈائیلاگ کے ذریعے بات کو ختم کیا جاتا ہے سٹرائک سے پہلے کوئی سے کوئی آپ نے بات نہیں کی ان کو مذاکرات میں نے میرا چھ مہینے سے چیئرمین سی ایس این آئی ٹی عدنان بٹ کے کو معاملے کا میں نے ایک نوٹ اپلیکیشن دی لیکن اس اپلیکیشن پہ تا حال ابھی تک کوئی اس پہ وہ فیصلہ نہیں کیا ایک کمیٹی نے فیصلہ کیا وہ بھی غلط کیا وہ بھی چیئرمین کی ایما پہ چیئرمین سی ایس این آئی ٹی ایک بددیانت شخص ہے اور ہم یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ اسے بھی یہاں سے برطرف کیا جائے اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نے جو یہاں کے ڈین ہے
फोहिम जनफर साहब, हमने उन्हें भी एप्लीकेशन दी उस मामले पे, वो उस एप्लीकेशन को पढ़े हुए इनके पास एक माह हो चुका है, अभी तक उन्होंने वो इशू वो मामला भी रिजॉल्व नहीं किया। मुझे वाइस चांसलर साहब के पास जाने के लिए एक्सेस ही नहीं दी गई, सिक्योरिटी गार्ड मुझे बाहर से जाने नहीं देता, तो क्या मैं तो इनकी तरह दस्त गरीबां तो होके नहीं जा सकता। हम पुरमन शहर ही है, हम एक मजहब हम नहीं चाहते कि किसी किस्म का यहाँ तशद्दुद किया जाए। के रेडियस हैं या जो टीचर हैं उन्होंने आप पे तशद्दुद किया है? हमारे पास लेकिन हमने अभी तक आगे से हाथ नहीं उठाया, सिर्फ इज्जत का। कितने स्टूडेंट हैं जिनको मारा गया है? कम से कम 10 से 15 जिनको मारा गया, 10 से 15 हमारे में पता गया। कितने इंतजामिया की स्ट्रेंथ कितनी थी? गार्ड थे सारे यूनिवर्सिटी के साथ, 3 से 4 टीचर थे। एविडेंस देंगे हम, वीडियो एविडेंस हमारे फोन में भी एविडेंस है, वीडियो चला सकते हैं। नाज़रीन, में इस बार कोटली यूनिवर्सिटी जो इस बार पूरी दुनिया में बेस्ट बनी हुई है उसके बाहर मौजूद हूँ, जहाँ पर आए रोज एहतजाज का सिलसिला जारी रहता है और लोगों की आवाज़ों को दबाया जाता है। और इसके अंदर क्या हो रहा है, ऐसी ऐसी स्टोरियाँ हैं जो अगर मंजर यहाँ पर आ जाए तो लोग अपने बच्चों को यूनिवर्सिटी में भेजना बंद कर दें। और मैं अभी यहाँ पर जो तलबा की एक बड़ी तादाद सरापा एहतजाज है उनके पास मौजूद हूँ, उनसे हम पूछना चाहेंगे कि पर्दे के बाहर और पर्दे के अंदर क्या हो रहा है, आपका क्या मसला है? जा रही है, ठीक है, आवाज़ें दबाई जा रही है, वो ये काम करना चाह रहे हैं, नहीं किया जा रहा है, मारा जा रहा है, इनके जुर्म सितम किया जा रहा है। इस वक्त ये जो सरापा एहतजाज है सुबह से रोड बंद है, इंतजामिया की भारी तादाद यहाँ पर मौजूद है वो भी एहतजाज को रोकने में नाकाम हो चुकी है। हम यहाँ पर स्टूडेंट लीडर मौजूद है, उनसे पूछेंगे कि पर्दे के अंदर और पर्दे के बाहर क्या है, आप सच बताएं लोगों को। हमारे कुछ स्टूडेंट दोस्त के इख्तलाफात से यूनिवर्सिटी से क्योंकि उनके रिजल्ट में गड़बड़ की थी, इसकी वजह से हमने यहाँ पे स्ट्राइक की कॉल दी थी 5 महीने से पहले। एप्लीकेशन से बता रहे थे लेकिन इन्हें एप्लीकेशन पे कोई अमल दरामद नहीं किया। उसके बाद हमने VC साहब को भी एप्लीकेशन भेजी, कोई अमल दरामद नहीं हुआ। फिर हमने ये गेट बंद किया, स्ट्राइक की कॉल, हम पूरा जब वापस आइए दोनों DSA साहब यूनिवर्सिटी के अंदर से बाहर आए गार्ड लेके साथ अपने, उन्हें आते साथ ही कहा ये कौन बदमाश यहाँ पे, ये दरवाजा नहीं खोलेंगे, आते साथ उन्हें पहले आते साथ टांग मारी है, हमारे पास प्रूफ है बिल्कुल वीडियो हर चीज की। ये भी है कि सेमेस्टर से पहले मैसेज किया जाता है कि आप फेल हो गए हैं और फिर उसको मरी की सैर करवाई जाती है। बिल्कुल ये सब इश्यूज यूनिवर्सिटी में है। डिपार्टमेंट खोल दिया गया साइंसेज, क्लासेस कोई नहीं है, आधे बच्चों को कॉमर्स डिपार्टमेंट में जाते जाके क्लासेस लें, आधों को बिजनेस में भेजा जाता है जाके क्लासेस लें, वॉशरूम में जाएं कोई सब स्टूडेंट यहाँ खड़े हैं, किसी वॉशरूम में लोटा नहीं है, किसी वॉशरूम में पानी नहीं है, पैसे बना रहे हैं और 100-100 कमरे का यहाँ पे लड़कियों के हॉस्टल बन रहे हैं और फेसबुक पे रोज उसकी जो है कवरेज हो रही है कि आज ये काम हुआ, आज ये काम हुआ, आज ये काम हुआ। लेकिन पढ़ने के लिए स्टूडेंट को कोई एक्टिविटी जो है ना उनके लिए नहीं की जा रही, कोई डिपार्टमेंट बनाए जा रहे हैं बगैर खिड़की और क्लासरूम के, कह रहे हैं आप जाके पढ़े। फीसिस का भी इशू है, हर साल 20% डिग्री में 20% डिग्री में है, उनमें रेट हो रहे हैं, यहाँ पर कुछ हो रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जिस तरह ये स्टूडेंट्स के साथ जाती है नाइंसाफी बरती जा रही है, हम स्टूडेंट्स इसकी बात पर मजम्मत करते हैं और यूनिवर्सिटी का काम होता है कि आला तालीम देना और क्वालिटी एजुकेशन बनाना, लेकिन यहाँ पर ऐसा स्टाफ बिठाया गया है जिनके पास मार्कुल ट्रेनिंग है, उनको अच्छी वैली डिग्रीज हैं और स्टूडेंट पर मुसलत किए गए हैं और हम मार्कुल अल्फाज मजामत करते हैं और मीडिया को खराज तहसीन पेश करते हैं, उन्होंने हमें लाइव कवरेज दी और हम इस पर आपके मौजूद मशहूर हैं और हम आपसे तको रखते हैं, आगे भी हमारे मसाइल को आगे लेकर जाएंगे। और हम मुतालबा करते हैं डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया से और चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर से कि वो फिल फॉर जो करप्ट सिस्टम है इसको हाथ में के लिए। ये एक बड़ी यूनिवर्सिटी है आज़ाद कश्मीर की, हज़ारों की तादाद में लोग हैं, इन इश्यूज के अलावा भी इशू बताएं आप क्या हैं? औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, इशूज जो है यहाँ पे आए रोज़ कोई ना कोई नया इशू उठा होता है। मैं अभी पहले BS भी यहाँ से किया है, अभी MPhil भी कर रहा हूँ, लेकिन इसके इश्यूज और ये जो इनकी रोज़मर्रा की ये करप्शन है, नित नए तरीके करप्शन करने के, वो नहीं ख़त्म हो रहे। और ख़ास तौर पे जो CS & IT डिपार्टमेंट है वहाँ पे रिजल्ट टेम्परिंग और टीचर्स की बदमाशी, अजारा दरी,
और टीचर्स का कोई चेक एंड बैलेंस ही नहीं है। अगर स्टूडेंट सवाल करता है टीचर से, उसका हक बनता है कि उसका जवाब दे बजाय इसके कि उस पर इंक्वायरी उठा दी जाए। सुना है कि जो तालिब इल्म एहतजाज करता है, अपना हक मांगता है, उसको कम्प्लीटली आउट कर दिया जाता है। ये भी बिल्कुल इधर यह सिस्टम बिल्कुल चल रहा है। और हमारी यूनिवर्सिटी में खासतौर पर DSA साहब ने जो सुबह किया है, पुरमन एहतजाज था, उसे आके स्टूडेंट्स को थप्पड़ मारे, जवाब देंगे कि किस राइट पे उन्होंने स्टूडेंट को थप्पड़ मारे। आज के जदीद दौर में खौफ के पैरे यूनिवर्सिटी में इस तरह का सिर्फ इसी पर। मैं तो ये कहता हूँ कि स्टूडेंट को किसी तरह से स्टूडेंट को की तरबियत की जाए और अच्छे अंदाज में की जाए, ताकि स्टूडेंट्स को ये सुना गया है कि हरासमेंट की जाती है, उसको रिजल्ट के नाम पर ब्लैकमेल किया जाता है। नहीं दिल्ली जरा बात बिल्कुल दुरुस्त है जैसा कि हम कह रहे हैं, लेकिन जो असली हमारा आज का इशू है, ठीक है, वो प्रॉब्लम जो है वो DSA का मसला है, तलबा का वकील। लेकिन यहाँ पर वकालत ये मुंडे के जोर पर करते हैं, आके तशद करते हैं, हमारे जो है बाकी साथियों का तशद किया है, उन्होंने हुक्म पाया है, तो हम इसके जो है साथ खिलाफ हैं, इसके मजम्मत करते हैं और इसका जो है मतलब तलबा करते हैं DSA साहब पूरी इस्तेमाल है। और साथ में जो है अभी हमारे पास बसें इतनी खड़ी हैं, ठीक है, हमारे तलबा जो है खजल होते हैं शहरों में, हमारे जो है खुरटा देखें, नग्याल देखें, सहरसा देखें, चलोई है, तो वहाँ से इतना तलबा खजल हो रहे हैं, लेकिन हमारे बसें यहाँ पर खड़ी हैं, कोई किसी का परेशान हाल नहीं है। नाजरीन, अभी हम यहाँ यूनिवर्सिटी को लेकर बाहर मौजूद हैं, जहाँ तलबा की बड़ी तादाद सरापा एहतजाज है और अजीब और गरीब किस्म के इनके मतालबात भी हैं और मुख्तलिफ तरह के इल्जाम भी ये लगा रहे हैं। आज सड़कें सुबह से बंद हैं, फिलहाल कोई मसला हल नहीं हुआ, कोई कौम बाला रोल नहीं अदा कर सका और यूनिवर्सिटी के जो इशूज़ बताए जा रहे हैं वो गंभीर, न सिर्फ गंभीर हैं बल्कि हैरान हैं कि क्या तालीमी इदारों में जहाँ पर बाप उस्ताद रूहानी बाप का दर्जा रखता है और वो माएँ होती हैं, दसगाहें जो हैं वो दसगाहें होती हैं, माएँ होती हैं, उनका ये हाल पूरी दुनिया में क्या कहीं है हमें तो नहीं पता। ये सवाल नाजरीन आपके लिए है, कुछ देर के लिए फिर आपको हमसे मिलते हैं। यूनिवर्सिटी जो आज़ाद कश्मीर की एक बड़ी यूनिवर्सिटी है, उसके बाहर एहतजाज जारी है और सुबह से इस वक्त ट्रैफिक जाम है। ये आज़ाद कश्मीर की कोटली की मसरूफ तरीन शराह है जो बंद है। इस वक्त तलबा क्या एहतजाज कर रहे हैं, उनके क्या मसाइल हैं, हम इनसे पूछने की कोशिश कर रहे हैं। जी, इस वक्त यूनिवर्सिटी कोटली में आज यहाँ पर मौजूद है, यहाँ पर सुबह से मौजूद है और हमने कहा है पर बंद की हुई है और यहाँ पर बहुत सारी यूनिवर्सिटी कोटली मिसाइल स्थान का गढ़ बना हुआ है। यहाँ से रिसेंटली जो हमने स्ट्राइक की कॉल दी, तो इससे पहले कल और परसों से जो दो दिन है उनमें हमें मैसेज आए, हमें कॉल्स आए कि आपके क्विजेज हैं, आपके असाइनमेंट्स हैं, आप हमें प्रोजेक्ट्स जो आज ही दिन है आप सबमिट करवाएंगे। स्टूडेंट को हरासा करके उन्हें ज़हनी मरीज़ बनाकर उनकी इन यूनिवर्सिटी से उनको ये दबाव डाला गया कि हम यहाँ पर आप पर जलाद बनकर बैठे हुए हैं और आपसे जो हुक्म देंगे आप उसके पाबंद हैं। वो रिपोर्ट जो हमने नेक्स्ट वीक में सबमिट करवानी थी, यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने हमें फोर्स किया कि वो आज हमें सबमिट करवाएं और तमाम स्टूडेंट्स हमारे साथ बाहर खड़े हैं। दीवार को एक हजार को दीवार को एक हजार को तुलबा
کی بالکل نہیں سنی جا رہی، بالکل دبایا جا رہا ہے ایسے کہ پسند اور ناپسند کی بنا پر پھر پاس کا کوئی ہم کہہ رہے تھے، یہ بھی بہت سارے ایشو چل رہے ہیں، بہت زیادہ یہ نہیں چل رہا کہ اندر گہن کیا چل رہی ہے، کوئی کسی کو کچھ نہیں رہا، اور معاملات بالکل خراب کر دیے گئے، اور انتظامیہ بالکل نائل ہو چکی ہے، یونیورسٹی کے معاملات سارے خراب ہو چکے۔ جو احتجاج کرتے ہیں ان کا انجام کیا ہوتا ہے؟ جو صبح ہوا یہی ہوتا ہے کہ وہ آتا بعد اپنے یہاں سے جاتے ہیں، وہی بات انجام آپ غلط کہہ رہے ہیں۔ گنڈا گردی ان کی دیکھیں کہ پرامن احتجاج تھا، انہوں نے آ کے گنڈا گردی کی ہے، بچوں کو مارا ہے، ویڈیو بھی ہے ہمارے پاس۔ اور ساتھ چھوٹی سی بات یہ ہے کہ اگر یونیورسٹی کے لیول پہ آ کے اسٹوڈنٹ مار کھانا اسٹارٹ ہو جائے تو ہم کہتے ہیں کہ پھر اس کو پڑھائی ہم یونیورسٹی چھوڑ کے ہم واپس گھر بیٹھے ہیں، بالکل ایم ایس اور تھپڑ مارا پیچھے، یہ کہا ہے یہاں پہ کوئی بھی اسٹوڈنٹ آپ یہاں پہ دیکھ، بس ہم لیاقت صاحب کے لیے ہائے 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 بی ایس ایف ہائے ہائے یونیورسٹی انتظامیہ ہائے ہائے یونیورسٹی انتظامیہ ہائے ہائے نائل انتظامیہ بالکل نائل انتظامیہ ہے یونیورسٹی میں۔ آپ یہاں پہ آپ کے سامنے یہ جو آج سڑکوں پہ عوام کھڑی ہے یا کوئی بھی بندہ ان ایجوکیٹڈ نہیں ہے، سب گریجویٹڈ ہیں، سب ماسٹر کے اسٹوڈنٹس ہیں، میں خود ایم فل کا اسٹوڈنٹ ہوں، یہاں پہ ہم مار کھانے نہیں آتے، ہم یہاں پہ صبح مطالبات منوانے آئے، اگر وہ ہم سے مطالبات سیدھے بات کر کے ہم سے کہتے تو ہم ضرور ان کے ساتھ بات سے تعاون کرتے۔ ایک اور آپ اسٹوڈنٹس پر بھی الزام ہے، اس پر بھی اس کی بھی کلیئرٹی بہت ضروری ہے کہ انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ جو طلبہ فیل ہوتے ہیں پڑھتے نہیں ہیں وہ احتجاج کی آڑ میں ہمیں بلیک میل، جن کے نمبر تھوڑے تھے وہ کیسے پاس ہو گئے، ان کے پاس سب ثبوت ہیں، ان کے پاس آپ کے پاس ایسا کوئی ریفرنس ہے کہ آدمی فیل تھا پاس؟ عاقب کے پاس ہے نا ریفرنس، عاقب کے پاس جو فیل ہوا ہے اس کے پاس سب ریفرنس ہے، وہ دکھا بھی سکتا ہے سب ریفرنس اس کے پاس ہے۔ ناظرین احتجاج ابھی زور و شور کے ساتھ جاری ہے، کیا ہوتا ہے اور ان کے مطالبات پورے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں، احتجاج ابھی جاری ہے۔ موجود ہوں، صبح سے احتجاج کا سلسلہ جاری ہے، کافی جذباتی ماحول ہے اور پرتشدد احتجاج کی بھی اطلاعات ہیں۔ اس موقع پر جو وی سی ہیں ان سے ہم پوچھیں گے کہ اسٹوڈنٹس کا موقف ٹھیک ہے غلط ہے، وہ کیا چاہتے ہیں اور اپنے فیصلہ کیا کیا ہے؟ ہمارا موقف جاننے کے لیے بچوں سے تو آپ کی بات ہو چکی ہوگی، انتظامیہ ہمارے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے، ایس سی صاحب بھی ہیں، ایس پی صاحب بھی ہیں، انہوں نے سنی یا بات جو بچوں کا موقف تھا، بچوں کا موقف اجتماعی نہیں ہے، ایک بچہ ہے چھوٹا، اس نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ اس کے ساتھ پیپر کے اندر شاید کوئی زیادتی ہوئی ہے مارکنگ میں اور اس کو جان بوجھ کے شاید فیل کیا گیا ہے، کسی ٹیچر نے جو ہے اس کی زیادتی کی ہے، تو اس کو ہم نے سمجھایا ہے۔ ایک تو اس نے میرے پاس تو اپروچ اس نے کی منڈے کو، دو دن پہلے ہم نے پہلے ہی جو ہے اس کے لیے ایک کمیٹی بنا دی تھی، وہ تحقیق کر رہی ہے، ٹیچر سے بھی ملے گی، پیپرز بھی دیکھیں گے، ان کے پروفیشن کے ٹیچر ہم نے دو ڈالے ہیں کمیٹی کے اندر کہ جو پیپر کو جو ہے وہ ٹیکنیکلی جو ہے اس کو ایویلیویٹ کریں گے، اگر بچے کے ساتھ کوئی زیادتی ہو تو انشاءاللہ اس کا ازالہ کیا جائے گا۔ ہم بیٹھے سر، اس کے علاوہ آئے روز ایشوز رہتے ہیں، خاص کر یہاں پر ایک بہت بڑا الزام ہے، اللہ کرے یہ جھوٹ ہو، اس سیمسٹر سے قبل بالخصوص لڑکیوں کو اور ویسے لڑکوں کو 5 دن پہلے میسج کیا جاتا ہے کہ یو آر فٹ،
उसके बाद क्या होता है इस पर आप बताएं, आपके नोटिस में मेरी इन्फॉर्मेशन में तो ऐसी बात नहीं है और ऐसी हो भी नहीं सकती। बगैर इवैल्यूएशन के पेपर लिए और मार्क किए को आदमी फेल कहता है तो पॉसिबल तो नहीं है। सेमेस्टर सिस्टम के जो साइड इफेक्ट हैं, आप बहुत बड़ी सीट पर बैठे हैं, क्या ये एक साइड इफेक्ट नहीं है कि पसंद और नापसंद का उनसर गालिब आ जाता है? ह्यूमन एरर हो सकता है, लेकिन जनरली हम अपने टीचर्स को ट्रेनिंग भी देते हैं, रोजाना बुनियाद पे हम मीटिंग्स भी करते हैं, समझाते भी हैं उनको कि सेमेस्टर की जो स्पिरिट है उसके रूल्स हैं, उनके कवायद के तहत आप पढ़ाएं भी और इवेल्यूएट भी करें। तलबा के कौन कौन से मुतालबात पूरे हुए हैं? तलबा का तो कोई मुतालबा था ही नहीं, उनका एक ही बच्चे का मसला था कि मेरे पेपर जो है वो इवेल्यूएट किए जाए, अगर मेरे साथ ज्यादती हुई है तो उसका इजाला किया जाए, तो उसको हमने कमेटी बना दी है और एक हफ्ते के अंदर इंशाल्लाह कमेटी रिपोर्ट देगी, अगर ज्यादती होगी तो मैं इजाला करेंगे। थैंक यू सर। अभी हम जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पर मौजूद है उनसे भी मौकफ लेंगे कि उन्होंने क्या नोट किया और सुबह से ट्रैफिक जाम है इस वक्त तक, तो क्या आप यहाँ पर बैठे हुए हैं, इंतजामिया भी मौजूद है, लोग जरील व ख्वार हो रहे हैं, तो इस पर इंतजामिया ने क्या एक्शन लिया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं आपको मशकूर हूँ कि आपने ये हमारी ये देने की कोशिश की है। जब ये रोड ब्लॉक का हमें इलम हुआ तो हम आए स्टूडेंट से, हमने पूछा भाई क्या मामला है, उन्होंने कहा ये मामला मैं अंदर आए हम ये बैठ कर साफ कर लेंगे। उन्होंने कहा जी कि हम जनाब वीसी साहब से बात करेंगे, उनसे मुजाकरात करेंगे। हम जनाब वीसी के ऑफिस में तशरीफ लाए, जनाब मौजूद थे, तशरीफ फरमा थे, उन्होंने हमारी उस बात को माना, स्टूडेंट्स आ गए, मामला रिजॉल्व हो गए। अब लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन नहीं, लॉ एंड ऑर्डर था ही नहीं ना, लॉ एंड ऑर्डर नहीं था, ट्रैफिक जाम है, उसको आप ट्रैफिक जाम है, ये जाम हो जाती है, कोई बात नहीं, उन्होंने थोड़ा सा किया है वो अब साफ हो गया। अगर हम पीछे भी आएगा आते कि नामी लड़का शहीद हो गया था, इतना सख्ती नहीं करनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एसी साहब के ही मौकफ की मैं तारीफ करता हूँ, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को बहाल करना हमारी मजादी है, वो मामला नेगोशिएशन से तय हो गए हैं। थैंक यू जी। नाजरीन, आपने इतजाज का मंजरनामा भी देखा और इंतजामिया के और जो अथॉरिटीज़ है यूनिवर्सिटी के उनका मौक़ भी सुन लिया। डोगरा ज़ुल्फ़िकार मलिक, कोटली, आज़ाद कश्मीर। इस वक्त जो स्टूडेंट लीडर यहाँ पर मौजूद हैं, मैं उनसे पूछना चाहूँगा कि आपके क्या मुतालबात थे, क्या मुज़ाकरात हुए हैं और अब फ्यूचर का क्या प्लान है? हमारे जो पाँच मुतालबात थे, पहला था ईद मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करवाया जाए और इसके हवाले से यूनियंस की बहाली के हवाले से था और बसों के हवाले से था, टीचर के हवाले से था कि अगर मुतफिका एप्लीकेशन जाती है तो उस पर उसे तब्दील किया जाएगा। और पांचवा था जो साफ जो पानी पीने की जो सहूलत वो फ्राहम की जाएगी। तो 10 लोग जो हम अंदर गए थे जिनकी बात हुई है, वो एवीसी साहब कहते हैं कि आज जो कुछ भी हुआ है उसके हम मतलब जो कुछ भी मामला चाह रहे हैं उसके हम साफ शफाफ इंक्वायरी करवाएंगे और आप मुझ पर एतमाद करें और 7 दिन का उन्हें टाइम। वीसी साहब ने तो कहा है ऑन कैमरा के उनका और कोई मुतालबा ही नहीं था, एक लड़का फेल था बस, उस पर बात नहीं, हमने उनके मुतालबात तो हमने सारे सामने रखे हैं उनके, तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल वो आपके होंगे। थैंक यू जी। पैसे दियो, पैसे नहीं पैसे भाई, पैसे दियो, पैसे दियो, पैसे दियो, पैसे पैसे दियो, ध्यान दियो, ध्यान ध्यान दियो। हम सब का असासा है और इस यूनिवर्सिटी का ये जो स्टूडेंट्स हैं, इस यूनिवर्सिटी का अहम हिस्सा है। वाइस चांसलर, डीन, चेयरमैन जो है वो आपके लिए बैठे हुए हैं और आपके मसाइल सुनना, आपकी शिकायत सुनना
آپ کے مسائل کو حل کرنا، آپ کی شکایات کا ازالہ کرنا ہم پر فرض ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی ایک چیز میری، یہ مجھے افسوس ہوا کہ آپ نے جو ہے وہ روڈ کو بلاک کر دیا، آپ نے گیٹ کو تالا لگا دیا، آپ ماشاءاللہ پڑھے لکھے بچے ہیں، والدین نے آپ کو ایجوکیشن کے لیے بھیجا ہے، اور آپ کو وائس چانسلر صاحب کی بات سننی چاہیے، ڈینز کی بات سننی کروں گا، میں آپ کے لیے بیٹھا ہوں، وی سی صاحب آپ کے لیے بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم تنخواہیں جو ہیں یہ جو ہم تنخواہیں لے رہے ہیں یہ ہم آپ کی وجہ سے، اگر آپ ہوں گے تو یہ یونیورسٹی ہوگی، اور ہمیں بھی ہمارا روزگار جو ہے آپ کی وجہ سے ہے، ہمارا سٹیٹس آپ کی وجہ سے ہے، لہٰذا آپ میرے ساتھ چلیں، جن بچوں کے کچھ اور شکایات ہیں بتائیں نا، دیکھیں جی کہ یہ پہلے تو خاص میرے ساتھ چلیں آپ، پہلے تو خاص طور پہ یہ جو آئی ٹی سیونتھ والے ہیں یہ خاص طور پہ یہ ہماری ابتدا تھی، اب تو بعد میں میں باقی بھی طلبہ کا شکر گزار ہوں کہ جو وہاں پہ جمع ہوئے، اور مقصد یہ تھا کہ ہم نے یہ احتجاج ریکارڈ کروانا ہے اور ان کو یہ بات سمجھ آئے کہ ہمارے مسائل کو سنا جائے، بات تو یہ ہے نا کہ انہیں ہم نے سمجھانا ہے کہ ہمارے جو مسائل ہیں وہ حکام بالا تک نہیں پہنچ رہے، تو مسئلہ بھی یہی تھا، تو اس میں ہمارے جو پہلے کوئی پانچ مطالبات تھے جو ہم نے متفقہ طور پہ جو مشترکہ جو طلبہ نے طے کیے تھے وہ ہم آپ کو بتا دیتے ہیں، کہ اس میں کہا گیا تھا کہ جی کہ یہ جو احتجاج ہے یہ تو ہمارا آئینی حق ہے، اور اس بات کو آپ بھول جائیں کہ اس حوالے سے آپ کو کوئی جرمانہ کیا جائے یا انتقامی کاروائی کی جائے، یہ ہماری شک شامل تھی کہ اگر کسی کو بھی انتقامی کاروائی کا نشانہ بنایا گیا تو ہم پھر بار بار دھرنا دینے کے لیے تیار ہوں گے، بات یہ ہے کہ آج اس معاملے کو ختم کریں، انہوں نے ایک ہفتے کا ٹائم لیا ہے، اگر ان تمام مطالبات کو حل نہیں کرتے ہماری آئی ٹی سیونتھ کی کلاس تو ایک شانہ بشانہ کھڑے اور ہم باقی طلباء کو بھی دعوت دیں گے، اگر یہ نہیں سنتے احتجاج کرنا جو ہے نا یہ آپ کا حق ہے، میں پہلے کہہ چکا ہوں، لیکن میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ احتجاج سے پہلے ایک سٹیپ ہوتا ہے، پھر دوسرا ہوتا ہے، تیسرا ہوتا ہے، یہ جو ہے نا یہ آخری ہے، یہ آخری، جب آپ یہ سمجھیں کہ نہ آپ کی چیئرمین سنتا ہے، نہ آپ کی ڈین سنتا ہے، نہ وی سی صاحب آپ کے، تو آپ سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ ابھی وہ یہ اس کو کال آف کریں، آپ یہ اس کو ختم کروائی کی بات، میں آپ کو بتاؤں، میں ایک چیز ہے، اگر کسی نے بھی آپ کے خلاف انتقامی کاروائی کی تو میں آپ کے ساتھ ہوں گا، میں ادھر نہیں ہوں گا، میں آپ کے ساتھ ہوں گا، ایک بات ہے، ہم نے پرامن احتجاج کیا، یونیورسٹی گیٹ بند کیا، اور یونیورسٹی انتظامیہ نے اسٹوڈینٹ پر تشدد کر کے تشدد احتجاج میں اسے تبدیل کرنے کی کوشش کی، تمام اسٹوڈینٹ اس معاملے کی انکوائری سر عام چاہتے ہیں، اور ہم بھرپور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، بالکل اسٹوڈینٹس آتے ہیں، پرامن احتجاج کرتے ہیں، اور کمیٹی جو ہے نا کمیٹی بھی بنی ہوئی ہے، اگر آپ کہتے ہیں اس کمیٹی میں جس کو آپ شامل کرانا چاہتے ہیں اپنی چوائس کے مطابق بھی آپ شامل کرا سکتے ہیں، ویسے میری اطلاع یہ ہے کہ جو کمیٹی بنی ہے وہ یعنی آپ کی خواہش کے مطابق اور آپ کی تجویز پر جو ہے کمیٹی بنی ہے، لیکن مزید اگر کسی کو شامل کرنا چاہتے ہیں شامل کیا جا سکتا ہے، میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ یہ ہے کہ آپ کا یہ فرض ہے کہ اساتذہ کی عزت کریں، اور ہم ادھر بیٹھے ہوئے آپ کی وجہ سے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو فیسلیٹیٹ کرنا اور آپ کے مسئلوں کو حل کرنا ہمارا اولین فرض ہے، بات کر رہے ہیں یہ آپ کو میں پہلے کہہ چکا ہوں، اگر دیکھیں ایک سات بچے وہاں گئے ہیں، ہم بھی بیٹھے ہوئے تھے، ایڈمنسٹریشن بھی بیٹھی ہوئی تھی، وی سی صاحب سے براہ راست مذاکرات کیے اور انہوں نے کہا جی کہ ٹھیک ہے ہم اس کو کال آف کرتے ہیں، اس کے باوجود جو ہے اچھی بات ہے چلیں کچھ آدھا گھنٹہ لگا لیکن ابھی روڈ چل پڑی ہے، میں آپ سب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ ہماری آپ نے بات مان لی، اور ہم پر آپ زیادہ ایس اے صاحب کی بات ہے، دیکھیں اگر ڈی ایس اے، پہلی بات تو یہ ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ استاد استاد ہوتا ہے، استاد ہوتا ہے، استاد کبھی پتھر نہیں مارتے، دیکھیں لیاقت صاحب جو ہے نا، لیاقت صاحب ڈی ایس اے جو ہے ہمارے انکوائری ہوگی، میری بات سنیں، میری بات میں آپ کو بتاؤں، لیاقت صاحب جو ہے نا، لیاقت صاحب کا جہاں تک میری انفارمیشن ہے وہ ہمیشہ جو ہے نا ہمارے ساتھ جب بھی بات کرتے ہیں وہ آپ کی بات کرتے ہیں کہ جی ان کو ٹور پر بھیجا جائے، ان کو یہ فیسلٹی دی جائے، ان کا کوئی اگر فنکشن ہے اس کو فیسلٹیٹ کیا جائے، وہ تو ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں، آج جو بات آپ کر رہے ہیں کہ انہوں نے پتھر مارا ہے کسی اسٹوڈنٹ کو، تو یہ اگر چیز ثابت ہو جاتی ہے تو ہم ان سے شکوہ بھی کریں گے، اور پھر وی سی صاحب کو بھی کہیں گے کہ دیکھیں گے، دیکھ لیں گے،
اور میری بات سنیں دیکھیں دیکھیں بات یہ ہے کہ اول و آخر ہیں تو وہ استاد ہے نا آپ کے استاد استاد روحانی باپ ہوتا ہے روحانی باپ ہوتا ہے ٹھیک ہے روحانی باپ پہلے سیدھے طریقے سے آ کے بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے بچوں میں آپ خدا کی قسم کر کے کہتا ہوں کہ جن ٹیچر سے مجھے پرائمری میں بچا میں اس وقت ڈین ہوں لندن سے میں نے پی ایچ ڈی کیا ہے ماشاءاللہ ایک بڑے عہدے پر ہوں لیکن پرائمری کے زمانے میں جن نے مجھے پرائمری میں پڑھایا مڈل میں پڑھایا خدا کی قسم جو وہ ملتے ہیں میں جھک کر ان کو ملتا ہوں اس لیے کہ آج اگر میں کسی مقام پہ ہوں تو میری یہ ریکویسٹ ہے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کچھ بھی ہو جائے یعنی یو شوڈ بی ریسپیکٹ فل ٹو یور ٹیچر جو کو فیض ملے گا آپ کو اساتذہ سے ملے گا جو آپ کا مستقبل بنے گا اساتذہ کی وجہ سے بنے گا جو آپ کو ڈگری ملے گی وائس چانسلر اور ڈین ڈگری نہیں دے گا یہ اساتذہ آپ کو ڈگری دے گا تو لہٰذا اساتذہ کا ادب کریں جو اور اس وقت اگر پھر بھی کوئی شکایات ہیں تو میرے ساتھ چلیں میں آپ کو بتاؤں میں آپ کی بات کروں گا میں وی سی صاحب کی بات نہیں کروں گا میں آپ کی بات میں ان سے پوچھتا ہوں کہ کیا انہوں نے اس سے پہلے یعنی ڈائریکٹ نے دھرنا دیا یا پہلے یہ اپلیکیشن انہوں نے کوئی دی ہے میں ان سے یہ کچھ ہوا ہے پہلے مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے لیگلی طور پہ تمام راستے اختیار کیے تھے یہ لوگ نہیں سن رہے تھے اب انہوں نے ہمیں اعتماد میں لیا ہے ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ کھڑے ہوئے ہیں تو اگر دیکھیں جی کہ ایک ویک گزرنے میں کوئی اتنی کوئی بڑی ایک ہفتہ کوئی نہیں ہے آپ کے لیے کہ آپ انتظار نہ کر سکیں اگر ہوا پھر نا انصافی ہوئی تو دھرنا دیں گے دھرنا پورا من پورا من دیں گے اس بار جو ہے نا ساؤنڈ سسٹم وہ ڈی جے والا جو ہے نا ساؤنڈ سسٹم آئے گا ان شاء اللہ تعالیٰ اور میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ میری باتیں بڑے حوصلے کے ساتھ خاص طور پہ IT7 کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں جو تمام طلبہ صبح یہاں پہ آئے دلیپ سوار بھٹ صاحب زندہ باد دلیپ